जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। रूसी सहाफ़ी को प्रेस कॉन्फ्रेंस से निकाल दिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि ये किस मुल्क की खबर है। जनाब, ये मेरे और आपके प्यारे पाकिस्तान की खबर है। यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा जो पाकिस्तान के दौरे पे थे, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी बिलावल साहब से, इस खबर के मुताबिक उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ये गारंटी ली गई थी, ये यकीन दहानी ली गई थी पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा से कि वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई भी रूसी सहाफ़ी नहीं होगा। भाई, प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो रही है, उसमें कौन शिरकत करेगा, कौन सा सहाफ़ी होगा या नहीं होगा? क्या अब हमें यूक्रेन ये डिक्टेशन देगा? कोई भी इस मुल्क में जो भी आएगा वो ये डिक्टेशन देगा कि जनाब ये सहाफ़ी होना चाहिए या वो सहाफ़ी नहीं होना चाहिए? क्या किसी तरक्की याफ्ता मुल्क में, क्या किसी मगरबी मुल्क में कोई भी बंदा जब जाता है या कोई लीडर जाता है, पहले वो ये गारंटी लेता है? जिस तरह अभी मोदी साहब गए हुए थे अमेरिका, उन्होंने पहले ये वहाँ से यकीन दहानी ली कि वहाँ पे कोई पाकिस्तानी सहाफ़ी नहीं होगा। या हमारे वज़ीर आज़म साहब कहीं जाएँ तो वो कहें कि जी वहाँ पे कोई भारतीय जो है सहाफ़ी नहीं होगा। या कहीं पे फ़लस्तीन का वफ़द जाए तो वो कहे कि जनाब हमारे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है, तो वहाँ पे कोई इसराइली सहाफ़ी नहीं होगा। इस तरह की लातादाद मिसालें हैं। क्या कोई मुल्क इस चीज़ की इजाज़त देता है? ये आज़ादी सहाफ़त की हमारे मुल्क में हालत है। मतलब ये क्या पैगाम हम दे रहे हैं दुनिया को कि दुनिया हमें, यूक्रेन जैसा मुल्क भी आके हमें डिक्टेट करेगा कि आपके मुल्क में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है, वज़ारत ख़ारजा बताए कि ये बंदा आएगा, ये बंदा नहीं आएगा। इससे दुनिया में पाकिस्तान का क्या तासुर जाएगा? क्योंकि जब ये बात कर रहा हूँ कि दुनिया में पाकिस्तान का क्या तासुर जाएगा, वहाँ पे उन्हें यकीन दहानी करवाई गई। जनाब, ये पूरी खबर में पूरी डिटेल है। जंग की ये खबर है कि यकीन दहानी करवाई गई कि कोई रूसी सहाफ़ी नहीं होगा, लेकिन वहाँ पे एक सहाफ़ी रूसी मौजूद था। जब वो पता चला तो उसको वहाँ से कहा गया कि जनाब आप यहाँ से निकल जाएं। उसने खामोश एहतजाज किया उसके ऊपर, और साथ साथ ये भी कहा कि इस्लामाबाद में जो उनका अपना सफारत खाना है उसमें वो इस हवाले से अपना जो कंसर्न्स हैं वो रिकॉर्ड करवाएंगे। अब हम यहाँ क्या पैगाम दे रहे हैं? हम तो देखें, हम तो न्यूट्रल हैं। अब रूस भी हमारे साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, यूक्रेन के भी हमारे साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। अब ये क्या हो कि कल रूस का कोई आएगा, वो कहेगा यहाँ पे कोई यूक्रेन का सहाफ़ी ना हो? ये अजब टू बी ऑनेस्ट एक सूरत हाल है कि ये कैसे हम ये गारंटी दे सकते हैं? क्या किसी भी जमहूरी मुल्क में कोई हुकूमत आके ये मुतालबा कर सकती है, या किसी दूसरे मुल्क के लोग आके ये मुतालबा कर सकते हैं कि आपके इस फंक्शन में ये लोग होंगे या ये लोग नहीं होंगे? ये बड़ी हैरान कुन सूरत हाल है। पर एनीवे, ये पाकिस्तान की सूरत हाल है इस वक्त कि जी पाकिस्तान में यूक्रेन का वज़ीर ख़ारजा भी आएगा तो वो पहले आपसे यकीन दहानी लेगा कि कौन सा बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में होगा या प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं होगा। अच्छा, बाकी जो पाकिस्तानियों की बैरून मुल्क हालत है उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं कि तकरीबन 12,000 पाकिस्तानी गैर मुमालिक में, दीगर मुमालिक में जेलों में बंद हैं। उनमें तकरीबन 6,000 से ज़्यादा ऐसे हैं जो सऊदी अरेबिया और मुत्तहिदा अरब अमारात में कैद हैं। उसके अलावा इराक में 600 से ज़्यादा, यूनान में, तुर्की में 300 से ज़्यादा, चाइना में 200 से ज़्यादा, बरतानिया में तकरीबन 300 के करीब। इसके अलावा कतर, मलेशिया, जर्मनी, स्पेन, अमेरिका, श्रीलंका, कुवैत, ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क, मालदीव्स, अफगानिस्तान, उस उर्दन, नाइजेरिया, मतलब कि शायद ही दुनिया का कोई बरे आज़म ऐसा हो जहाँ पे पाकिस्तानी जेलों में कैद नहीं है। तमाम ही बरे आज़मों में पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी मौजूद है जेलों में। ये वो पाकिस्तानी हैं जो मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ जराइम के अंदर या मुबैना जराइम के इल्ज़ामात के तहत इन ममालिक की जेलों में कैद हैं। इनको वापस लाने के लिए क्या किया जा रहा है, इस हवाले से हो सकता है कि आने वाले दिनों में कोई मज़ीद तफसीलात सामने आए। लेकिन अब ये जो अदाद व शुमार सामने पेश किए गए हैं वो मैंने सोचा आपके साथ शेयर किए जाएँ। बड़े इंटरेस्टिंग हैं कि दुनिया के कौन कौन से मुल्क में, देखें जी, अफ्रीका के मुल्क में भी पाकिस्तानी कैद हैं, डेनमार्क में भी पाकिस्तानी कैद हैं, ऑस्ट्रेलिया, बरे आज़म ऑस्ट्रेलिया पे भी, उसके अलावा बरे आज़म अमरीका पे भी। तो लगता है ऐसे है कि हर जगह पे पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी मौजूद है मुख्तलिफ बरे आज़मों में, उन ममालिक जो वहाँ पे ममालिक हैं उनकी जेलों में। अच्छा, आपसे कल ही मैंने खबर शेयर की थी कि इंतखाबात को डिले किया जा सकता है। इंतखाबात के हवाले से कहा तो जा रहा है कि जब अगस्त में असम्बलियाँ टूटती हैं तो हम अक्टूबर में इलेक्शंस करवा देंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तमाम तैयारी मौजूद है। लेकिन मैंने उसी वक्त आपके साथ कुछ तफसीलात शेयर की थी कि वोटर लिस्टें और दीगर ऐसे मसले हैं, मरदमशुमारी, ऐसी टेक्निकल चीज़ें छोड़ी जा रही हैं जिनकी वजह से इंतखाबात के अंदर डिले हो सकता है। और जो इलेक्शन कमीशन के ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि अभी तक हमें हतमी तौर पे नहीं पता
کہ جناب الیکشنز کب ہوں گے، اور اب یہ خبر بھی سامنے آ گئی کہ ووٹر لسٹوں پر اعتراضات، عام انتخابات میں تاخیر کا امکان، اس کے علاوہ دیگر جو چیزیں ہیں اس میں جو حلقہ بندیاں ہیں، پولنگ سٹاف کا چناؤ ہے، تربیت ہے، سیکیورٹی کے مسائل ہیں، ووٹر لسٹوں کی درستگی کا معاملہ ہے، اگر یہ سارے ہوتے ہیں، معاملات اٹھتے ہیں تو 3 مہینوں میں بھی ان کا جو ہے انتخابات کا انعقاد نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایسے گراؤنڈز موجود ہیں جن کے اوپر جو ہے انتخابات میں تاخیر ہو سکتی ہے، جو وجہ بن سکتے ہیں انتخابات میں تاخیر کی۔ اور جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ ابھی تک وہ ہوتا ہے نا کہ 3 مہینے کے بعد آپ کے انتخابات ہیں تو وہ جس ادارے نے انتخابات کروانے وہ فل سوئنگ میں ہوتا ہے، اس کے ہر ایک بندے کو پتا ہوتا ہے کہ جناب ہم یہ تاریخ ہے، ہم نے انتخابات کے لیے بالکل تیار ہیں۔ جس طرح 2 صوبوں کے اندر انتخابات ہونے تھے اور اس وقت بھی الیکشن کمیشن کے ذرائع کہتے تھے کہ جناب اندر کوئی ایسی صورتحال ہمیں نہیں لگ رہی کہ انتخابات ہوں گے، اور ابھی بھی ایسی سچویشن سامنے آ رہی ہے اور اب یہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اچھا، اگلی خبر جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے نا، یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے۔ یہ آپ کو پتا ہے کہ حالیہ دنوں میں عمران خان صاحب نے بھی ٹک ٹاک کے اوپر ایک اکاؤنٹ بنایا، اور اس ٹک ٹاک کے اس اکاؤنٹ نے جو دنیا بھر میں چرچے کیے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ جس طریقے سے لوگوں نے اس کو فالو کیا، جو ویڈیوز دیکھیں، وہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اور پاکستانی سیاسی لیڈر ایسا ہے جس کو اتنی زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی ہو ٹک ٹاک کے اوپر۔ لیکن اگر آپ کو یاد ہو کہ میں گزشتہ 1.5 سال سے مسلسل ٹی وی پروگرامز کے اندر بھی بار بار یہ چیز عرض کرتا ہوں کہ یہ ٹک ٹاک کا دور ہے، آپ عوام کے شعور کی توہین نہیں کر سکتے۔ دانشور پھنسے ہوئے ٹویٹر کے اوپر، یہ ٹک ٹاک کا دور ہے۔ اگر آپ نے عوامی موڈ جانچنا ہے یا عوامی موڈ کا دیکھنا ہے تو آپ ٹک ٹاک پہ جائیں۔ دیکھیں ٹویٹر کے اوپر ہوتا ہے کہ جناب، یا فیس بک کے اوپر آپ لکھتے ہیں، ٹویٹر پہ آپ جناب ایک وہ ٹویٹ لکھیں گے، پہلے یہ کریں گے وہ کریں گے، بڑا اس میں آپ دانشوری ڈالیں گے۔ ٹک ٹاک کے اوپر تو ایک نوجوان ہے، گاؤں میں بیٹھا ہوا کوئی بزرگ ہے، کہیں پہ بیٹھا کوئی بندہ ہے، وہ یوں سامنے کیمرہ اٹھاتا ہے، ویڈیو بناتا ہے اور ٹک ٹاک کے اوپر چڑھا دیتا ہے۔ اب ٹک ٹاک کے اوپر کتنی ویڈیوز چڑھتی ہیں اس کا اندازہ آپ صرف اس بات سے لگا لیں۔ یہ فگرز ویسے کچھ عرصہ پہلے بھی میں نے آپ سے شیئر کی تھے، اب میڈیا نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے۔ جنوری سے مارچ تک، رواں برس جنوری سے مارچ تک، جی ہاں جی، جنوری سے مارچ تک پاکستان سے جو ٹک ٹاک کے اوپر ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں، یہ فگر ذرا بڑا غور سے سنیے گا۔ 3 مہینے کے دوران، اس برس 3 مہینے کے دوران جو ٹک ٹاک پہ ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں پاکستانیوں نے، ان میں سے 1,10,00,000 ویڈیوز ایسی ہیں جنہیں ٹک ٹاک نے ڈیلیٹ کیا ہے۔ جی ہاں جی، ڈیلیٹ کی ہیں ویڈیوز 1,10,00,000۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ 3 مہینے کے دوران اگر 1,10,00,000 ویڈیوز ڈیلیٹ ہوئی ہیں تو اپلوڈ کتنی ہوئی ہوں گی؟ مطلب اگر آپ کہیں جی 50% ویڈیوز ڈیلیٹ ہو گئی ہیں تو پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ جناب وہ تقریباً 2.5 کروڑ کے قریب ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہوں گی، لیکن اپلوڈ تو بہت زیادہ ہوئی ہیں، کروڑوں ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں ان 3 مہینے کے دوران۔ تو روز ٹک ٹاک کے اوپر کتنی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں اس سے آپ اندازہ لگائیں۔ یہی میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ اصل اگر آپ نے عوامی موڈ جانچنا ہے تو آپ کھولیں ٹک ٹاک، پھر آپ کو پتا چلے گا عوام کیا سوچ رہی ہے، عوام کس طرف جا رہی ہے، عوام کس کو فالو کر رہی ہے، کیا ٹرینڈز چل رہے ہیں۔ تو یہ اس خبر یہ جو آئی ہے اس سے اب آپ سب بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ٹک ٹاک کتنا بڑا پلیٹ فارم ہے، اور وہ ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے اوپر آپ کو حقیقی معنوں میں مختلف سیگمنٹس آف جو سوسائٹی ہیں ان کی آپ کو ایک طرح سے پریزنٹیشن نظر آتی ہے۔ اس میں آپ کو میڈیکل سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہوں گی، آپ کو پروفیسر بھی نظر آئیں گے، کوئی آپ کو لینگویج سکھا رہا ہے، کوئی سیاسی نوعیت کی ویڈیو بنا رہا ہے، کوئی کسی سیاسی لیڈر کو سپورٹ کر رہا ہے، کوئی کسی صحافی کی ویڈیو شیئر کر رہا ہے، کوئی جو ایون کہ جو ٹیلی ویژن پہ ویڈیوز آتی ہیں کوئی ان کو شیئر کر رہا ہے۔ اکراس دا سوسائٹی آپ کو ایک طرح سے وہاں پہ ریپریزنٹیشن نظر آتی ہے، ان لائک سم ادر سوشل میڈیا پلیٹ فارم۔ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ایک بھٹا جو مزدور ہے وہ ٹویٹر پہ بیٹھ کے دانشوریاں نہیں کر رہا ہوگا، لیکن آپ جا کے نوٹ کریں کہ کون کون سی شخصیات جو ہے وہ ٹک ٹاک کے اوپر ویڈیوز بنا رہی ہیں اور وہ کیا کیا باتیں کر رہی ہیں، اور وہ کیا کیا سیاسی باتیں کر رہی ہیں، یا کیا وہ دوسری باتیں کر رہی ہیں، کسی اور مسئلے کے اوپر وہ کیا باتیں کر رہی ہیں۔ تو چاہے کوئی بھٹے پہ کام کرنے والا مزدور ہو، کھیتوں میں کام کرنے والا کوئی عام پاکستانی ہو میرے جیسا، آپ وہ سنیں کہ وہ جب ساتھ ساتھ فصل کاٹ رہا ہے ساتھ ساتھ وہ کیا ویڈیوز بنا رہا ہے، وہ کیا باتیں کر رہا ہے۔ ٹک ٹاک کے بجائے اگر آپ کسی دوسرے پلیٹ فارم پہ جائیں گے اس طرح آپ کو وہ چیزیں نظر نہیں آتی ہیں۔
تو اسی وجہ سے یہ حقیقی معنوں میں اگر آپ نے عوام کا سیمپل دیکھنا ہے کہ عوام کیا سوچ رہی ہے، تو ٹک ٹاک ایک بڑا جو ہے اس میں ایک امپورٹنٹ ٹول ثابت ہو سکتا ہے. حتمی ٹول تو ثابت نہیں ہو سکتا کسی بھی چیز میں، آپ کو بہت ساری دیگر چیزوں کو بھی نوٹ کرنا پڑتا ہے، لیکن ایک بڑا امپورٹنٹ ٹول ہے یہ اس کے اندر. بہت بہت شکریہ، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو.